अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं नदीम डिजिटल डायरी और मैं इस डायरी का होस्ट नदीम अहमद। नाज़रीन, इस पूरी कायनात का जब आप मुताला करें और बगौर मुशाहिदा करें तो आपको ये कायनात एक नज़म के मुताबिक तख्लीक की हुई नज़र आती है। इस कायनात का मैकेनिज़्म एक नज़म के मुताबिक है, एक उसूल के मुताबिक है। और आप ज़िंदगी के जिस शोबे को भी देखें और आप ज़िंदगी के जिस शोबे से भी वाबस्ता हो जाएं तो आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई उसूल नज़र आएगा। यहाँ तक कि आप देखें, मुताला करें और आपको पता चलेगा कि हमारे जद्द अमजद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक ये कहा गया कि वो जन्नत से निकाले गए। उनका पहला ठिकाना और पहला पड़ाव जो था वो जन्नत था। और जन्नत में जब उन्हें दाखिल किया गया तो एक नज़म बताया गया। अल्लाह ने कहा कि फ़लाँ दरख्त है या फ़लाँ जगह है या फ़लाँ उसूल है, इसको नहीं तोड़ना, ये नज़म है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से उस नज़म की खिलाफ वर्जी हो गई बशक्ल ख़ता, जब उसकी उस नज़म की खिलाफ वर्जी हो गई तो अल्लाह को उस नज़म की खिलाफ वर्जी इतनी नागवार और नापसंद हुई कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उस पाकीज़ा जगह से, उस जन्नत, उस ठिकाने से बाहर निकाल किया और फिर इस दुनिया में भेज दिया एक नज़म देकर। मुख्तलिफ़ मौक़े पर मुख्तलिफ़ कौमों के लिए अपने पैगम्बर भेजे और साथ में एक नज़म, एक गाइड बुक भेजी। नाज़रीन, जब भी हम नज़म की खिलाफ वर्जी करेंगे, हमारे अंदर जितना भी इल्म आ जाए, जब भी हम उस इल्म का तज़किरा करेंगे, उस इल्म का फैलाव करेंगे, उस इल्म की तरवीज व इरशाद करेंगे, तो हमें उस नज़म का ख्याल रखना होगा जो इल्म के मुतल्लिक नज़म है, जो इल्म की अहमियत और आदाब सिखाता है, जो इल्म के मुतल्लिक हमें पाबंद करता है कि हमें उसको किस तरह से डिस्कस करना है या किस तरह से पेश करना है। नाज़रीन, एक एडमिनिस्ट्रेशन देख लें, सोसाइटी के अंदर आप मीटिंग देख लें, छोटी सी छोटी मीटिंग, वो भी मुनज़्ज़म तरीके से तरतीब दी जाती है। यही वजह है कि आप गैर मुनज़्ज़म किसी भी मीटिंग को जब देखेंगे कि वो इनेकाद तो हो जाती है लेकिन वो कामयाब नहीं हो सकती। आज मैं अभी थोड़ी देर पहले रात के खाने के लिए मैं बैठा था होटल में, मैं खाना खा रहा था तो मेरे सामने वाले टेबल पे 3 दोस्त बैठे आपस में मज़हब पर गुफ्तगू कर रहे थे। एक कह रहा है कि रफ़ायतैन इस तरह होता है, दूसरा कह रहा है इस तरह होता है। एक कह रहा है मैं इंजीनियर अली मिर्ज़ा को सुनता हूँ तो उसके मुतल्लिक उसने हमें ये आगाही दी थी। दूसरा कह रहा है कि मैं डॉक्टर इसरार मरहूम रहमतुल्लाह अलैह को सुनता हूँ। तीसरा कह रहा है मैं डॉक्टर ताहिर कादरी, और चौथा कह रहा है कि मैं पता नहीं फ़लाँ को सुनता हूँ। XYZ, वो सारे स्कॉलर के नाम रहे थे और उनके हाथों में सिगरेट लगी थी और उनकी एक टांग जो है वो दूसरी टांग पर रखी हुई थी। जिस तरह बेतकल्लफ होके कोई आम तरह की महफिल में बैठता है जिसमें आप आम तरह की गुफ्तगू करते हैं, सोसाइटी के मुतल्लिक भी इस तरह की गुफ्तगू आप नहीं कर सकते उस अंदाज में जिस तरह वो बैठे थे, हाथ में सिगरेट का कश लगा रहे और अहादीस पेश कर रहे। मैं खाना खा के फारुग हुआ तो मुझसे रहा न गया, क्योंकि मैं ये जानता हूँ, मैं नज़म की अहमियत जानता हूँ। मैं उनके पास गया इजाज़त लेकर। मैंने कहा अगर आप माइंड ना करें, अगर आप बुरा ना समझें, अगर आप बुरा ख्याल ना करें तो मैं आपके दरमियान मुखिल हो सकता हूँ, आपकी इस बैठक में बैठ सकता हूँ, 2-4 बातें कह सकता हूँ। उन्होंने कहा जी बिल्कुल आप कहें। मैंने कहा कि छोटी सी छोटी मीटिंग अगर आप अरेंज करें तो उसको भी मुनज़्ज़म तरीके से, उसको भी एक मुनज़्ज़म तरीके से तरतीब देते हैं, उसके भी कुछ ना कुछ आदाब होते हैं। अब दुनियावी लिहाज से भी किसी चीज़ को डिस्कस करें तो डिस्कशन के लिए आप जगह का इंतखाब करते हैं, मौजू का इंतखाब करते हैं और अहले इल्म लोगों का इंतखाब करते हैं कि किसके साथ डिस्कस करना है, किसको, एक्सपर्ट का इंतखाब करते हैं और फिर अदब का लिहाज रखते हैं उसी मौक़े की निस्बत से। आप शादी में शादी की रंगत देते हैं,
پیش کرتے ہیں، آپ جنازے میں جنازے کی رنگت اس طرح کا انداز اور کیفیات سے ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور پیش کرتے ہیں۔ میں حیران ہوں کہ آپ اسلام کے متعلق ڈسکس کر رہے ہیں، آپ احادیث مبارکہ پڑھ رہے ہیں، چونکہ انتہائی منظم تحریک ہے اسلام، جو ساری دنیا کو، سارے انسانوں کو ایک خاص نظم، ایک خاص اصول بتانے آئی، آپ اس کے متعلق ڈسکس کر رہے ہیں اور ہوٹل میں بیٹھے ہوئے سارے لوگوں پر اپنا علمی روب جاڑ رہے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ میں انجینئر کو فالو کرتا ہوں، انجینئر ایسا کہتا ہے، اس نے ہماری آنکھیں کھول دی، کوئی کیا کہہ رہا ہے۔ میں نے کہا آپ جس کو بھی فالو کرتے ہیں آپ نے ادب نہیں سیکھا۔ اب دنیا کی چھوٹی سی سوسائٹی کے متعلق کوئی ڈسکشن میٹنگ کریں آفیشلی، اس کی بھی اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے آپ کو باقاعدہ منظم ہونا پڑتا ہے، آپ کو جگہ کا انتخاب کرنا پڑتا ہے، ایکسپرٹ ٹیم کا انتخاب کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد پھر جا کے آپ ڈیبیٹ کرتے ہیں۔ اور آپ اسلام کے متعلق ڈیبیٹ کر رہے ہیں، حال آپ کا یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں سگریٹ ہے اور ایک ٹانگ دوسری ٹانگ پر اس طرح بے تکلف ہو کے بیٹھے ہیں جس طرح کہ آپ اسلام کو کوئی اس طرح کی چیز، اور علم کی بات کر رہے ہیں، اسلام کے علم کی بات کر رہے ہیں، رفع یدین کی بات کر رہے ہیں، منہ سے حدیث مبارکہ نکل رہی ہے اور ساتھ میں سگریٹ کا کش۔ میں نے کہا انجینئر علی مرزا سے ان سے آپ نے بڑا کچھ سیکھا ہوگا، اور دوسروں کو بتایا کہ آپ نے بھی بڑا کچھ سیکھا ہوگا ڈاکٹر اسرار مرحوم رحمۃ اللہ علیہ سے، اور باقی بھی جو تیسرے تھے جو جس کو فالو کر رہے تھے۔ میں نے کہا آپ نے بھی ان سے بڑا کچھ سیکھا ہوگا، لیکن میں حیران ہوں اور مجھے افسوس ہے کہ آپ نے ادب نہیں سیکھا، آپ نے نظم اصول نہیں سیکھا، آپ نے اس گفتگو کا ادب نہیں سیکھا کہ آپ ہوٹل میں بیٹھے ہیں، آپ نے ہوٹل کا انتخاب کیا اور سگریٹ کا انتخاب کیا اور بے تکلفی کا انداز جو ہے اپنایا، اور آپ بات کریں اسلام کی۔ بات تو انہیں سمجھ آئی، معذرت بھی کی اور میرا شکریہ بھی ادا کیا، لیکن میں نے انہیں آخر میں یہ بھی کہا، میں نے کہا علم بہت ہے، مذاکرہ بھی بہت ہے، مباحثے بھی بہت ہیں، اصل یہ کہ ادب اٹھ گیا ہے، ادب ختم ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر شخص اپنے آپ کو عالم سمجھتا ہے، معلم سمجھتا ہے، مدرس سمجھتا ہے، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا ہے، لیکن وہ با ادب نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم زوال کا شکار ہیں، یہی وجہ ہے ایکسپرٹ سے ایکسپرٹ پہ ایکسپرٹ پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ جس فیلڈ میں بھی دیکھیں آپ، جس شعبہ ہائے زندگی میں بھی دیکھیں، ایکسپرٹ کی تعداد میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے، لیکن مسائل بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایکسپرٹ تو بڑھ گئے، ان کے ہاں علم اور ٹیکنیکس تو آ گئیں، لیکن آداب ختم ہو گئے۔ وہ جو ویلیوز تھی، وہ جو مینرز تھے، ان کو سمجھنے کا لحاظ کوئی نہیں رہا۔ ناظرین، جب بھی کسی متعلق آپ گفتگو کریں تو اصول یاد رکھا کریں، یاد رکھیں کہ ایک اصول توڑنے پر اگر ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا جا سکتا ہے، تو یہاں پر بے اصول زندگی، غیر منظم زندگی اور انلیگل لائف، وہ جو قرآن نے ہمیں جو گائیڈ بک جس میں ہمارے لیے پرنسپلز ہیں، وہ پرنسپل کے بغیر گزاری گئی زندگی کے بعد بھی ہمارا داخلہ اس پاکیزہ جنت میں نہیں ہونا۔ ہمیں وہاں سے جس اصول پر نکالا گیا وہ یہ اصول تھا کہ آپ نے یہاں منظم رہنا ہے، اور ہمیں وہاں پر داخلہ بھی اسی صورت میں ملے گا کہ ہم یہاں منظم زندگی گزار کر، باصول زندگی گزار کر، باادب زندگی گزار کر، بتائے ہوئے نظم کو فالو کر کے اس کے مطابق زندگی گزار کر جائیں گے تو ہمارا داخلہ ممکن ہوگا۔ اپنی زندگی پر غور کیجئے، اپنے کردار پر، اپنی گفتگو اور مباحثوں پر غور کیجئے۔ ندیم ڈیجیٹل ڈائری دیکھنے کا شکریہ۔ ملیں گے کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تھینک یو، سلامت رہیں۔